बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। एम असलम एस्ट्रोलॉजी में अपने यूट्यूब चैनल की तरफ से आप सब खुश आमदीद कहता हूँ। और इस वीडियो में मैं लाया हूँ आपके लिए दिसंबर 20 के आपका ये महीना कैसा रहेगा। और ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये मैं सिर्फ इसमें इल्म एस्ट्रोलॉजी इस्तेमाल नहीं कर रहा, इसके अलावा मैं इसमें इल्म रमल और इल्म जफ़र का भी मैं इसमें इस्तेमाल करता हूँ। तब जाके मैं आपको छोटे छोटे रोज़मर्रा के मामलात आपको बताता हूँ। सिर्फ अगर मैं एस्ट्रोलॉजी मकसद इल्म नजूम सितारों का इल्म में अगर इसमें उसका जायचा बना कर देखूँ तो ये शायद मुश्किल है कि इसमें रोज़मर्रा के मामलात और छोटे छोटे मामलात हमें इनका पता लग सके। तो मैं पहले भी आपको ये छोटी सी गुजारिश करता रहा हूँ और अभी मैं आपको छोटी सी गुजारिश करता हूँ कि आप बराए करम आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन के लाल वाले बटन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो अब हम शुरू करते हैं बुर्ज हमल वालों से। बुर्ज हमल और जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ कन्फर्म याद नहीं है तो वो अपने नाम का पहला हरफ देखें। अगर इनका पहला हरफ नाम का अलिफ से या लाम से या ऐन से है तो वो भी बुर्ज हमल को रेड कर सकते हैं, मकसद देख सकते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं अल्लाह पाक का नाम लेकर। तो बुर्ज हमल के हालात दिसंबर 23 के की जो इब्तिदा होगी तो वो इब्तिदा बखैर होगी और अच्छी होगी। और इनको इस महीने में ज़्यादातर जो हेल्प और मदद दिखाई दे रही है, तीन तरफ से इनको मदद आती हुई दिखाई दे रही है। एक तो इनको जो हेल्प और हर काम में मदद दिखाई दे रही है वो है इसकी दोस्तों की तरफ से। जो इनके दोस्त होंगे, करीब करीब के अच्छे अच्छे दोस्त होंगे इनकी तरफ से आपको इस हफ्ते हेल्प मिलेगी। और दूसरी मुलाजिम पेशा अफराद हैं, इनके जो बड़े अफसर होते हैं या हाकिम होते हैं, इनके ऊपर बड़े बड़े ओहदे पर फायज होते हैं, तो इन अफसरों से भी इस हफ्ते बुर्ज हमल वालों को फ़ायदा मिलेगा। बुर्ज हमल वालों को अफसरों से और दोस्तों से और फीमेल की तरफ से भी आपको फ़ायदा मिलेगा, फीमेल औरतों की तरफ से आपको फ़ायदा मिलेगा। और इस महीने कुछ आपका माल का ज़ियान, मकसद पैसे का नुकसान, कुछ ऐसा बातें दिखाई दे रही हैं कि इस महीने दिसंबर के महीने में कुछ आपको पैसे का नुकसान होगा और कुछ कारोबार में भी कुछ ऊपर नीचे होता हुआ दिखाई दे रहा है। उसके अलावा दिसंबर महीने में बुर्ज हमल वालों का अपने करीबी रिश्तेदारों से तनाज़ा रहेगा, कुछ झगड़ा रहेगा, कुछ अनबन रहेगी, कुछ टेंशन रहेगा। और जो करीब के सफ़र होते हैं 10 या 20 किलोमीटर के अंदर अंदर आना जाना होता है तो इनमें इनको एहतियात करना चाहिए। और वहाँ से आपको छोटे सफ़र से आपको इतना फ़ायदा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। इसमें कुछ आपको इस महीने नुकसान का अंदेशा है। और नकुल व मकानी करने में तो इस महीने में थोड़ी एहतियात करें, क्योंकि इस महीने आपका जो चौथा घर होम होता है वो आपका चौथा होम होता है, आपके घर का, आपके जायदाद का, आपके ज़मीन का, आपके प्लाट का, आपके बाग का, आपकी खेती बाड़ी जो भी आपकी होती है इसी से उसका ताल्लुक़ होता है। तो इसमें अभी ये जो मरीक हम इसको कहते हैं, आप उसको मार्स भी इंग्लिश में कहते हैं, तो इसका कुछ नेगेटिव असरात आपके चौथे घर पर कुछ दिखाई दे रहे हैं। नेगेटिव असरात से ये होता है कि आपको भी इनसे मामलात होते हैं, जैसे ज़मीन जायदाद घर, इनमें कुछ नुकसानात और कुछ झगड़े, कुछ ऐसी बातें दिखाई दे रही हैं। और आपको अपने वालिद साहब की तरफ से भी कुछ परेशानी मिलती हुई दिखाई दे रही है। बच्चों की तरफ से खुशी मिलेगी और इस हफ्ते आपको एक खुशखबरी भी मिल सकती है। और जिसको आप चाहते हैं, जो आपका ऐसे समझे जिससे आप प्यार करते हैं, इससे इस महीने में आपकी इससे मुलाकात खुशगवार ताल्लुकात रहेंगे। और प्राइज़ बांझ वगैरह की जो बिज़नेस करते हैं लेते हैं तो इनका इस महीने प्राइज़ बांझ अगर वो लेंगे तो इनके लिए ये भी फ़ायदेमंद साबित होगा, क्योंकि वो जो आपका होम है इनाम वाला है या प्राइज़ बांझ वाला है वो भी इस वक्त
طاقت میں اپنی قوت میں ہیں۔ میاں بیوی میں اس مہینے اچھے خوشی کے ماحول دکھائی دے رہا ہے، اور محبت آپس میں رہے گی، اور آپس میں جو آپ کے تعلقات ہوں گے، ازدواجی تعلقات بہت اچھے رہیں گے۔ اور آپ کو اگر کوئی مقصد ہو تو کچھ ایسے مقصد ہوں گے جو آپ بہت ٹائم سے ان کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہمارے حل ہو جائیں، تو وہ بھی اس ہفتے آپ کے حل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ شراکتی معاملات، بزنس پارٹنر سے تعلقات آپ کے اس ہفتے اچھے رہیں گے، اور ان سے آپ کو فائدہ بھی ملے گا۔ اور کسی سے آپ اگر شراکتی معاملات کرنا چاہیں تو اس ہفتے، اس مہینے وہ آپ کے لیے فائدہ مند رہیں گے۔ آپ کا بزنس پارٹنر کے ساتھ اس مہینے اچھے تعلقات رہیں گے، ان سے آپ کو فائدہ ملے گا۔ ازدواجی تعلقات بھی آپ کے اچھے رہیں گے۔ اگر کسی حمل برج والے کا کوئی کچھ چوری ہو گیا ہے، کچھ چوری، تو وہ اس کو اس مہینے واپس ملے گی۔ اور اگر آپ اس ہفتے، اس مہینے قرض ادا کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کا قرض ادا ہو جائے گا۔ اور اس مہینے پیسے کی لین دین، اگر آپ کسی سے لینا چاہیں یا کسی کو کچھ آپ دینا چاہیں، قرض ادا کرنا چاہیں، یا کسی سے کچھ پیسے آپ کو لینے ہیں تو وہ بھی اس مہینے آپ کو مل جائیں گے۔ آپ کے اس مہینے سفر زیادہ رہیں گے، اور کچھ خواب آئیں گے پریشانی والے، اور کچھ ایسے خواب آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اور سفر میں آپ کو اس مہینے کچھ احتیاط کی ضرورت ہے، اور سفر سے آپ کو اتنا زیادہ اچھا فائدہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ بزرگوں سے، افسروں سے آپ کو عزت ملے گی، اور وہاں سے آپ کو فائدہ ملے گا، آپ کی امیدیں پوری ہوں گی افسروں سے اور بزرگوں سے۔ اور آپ کی والدہ کی طرف سے آپ کو اس مہینے خوشی ہوگی اور خوشی ملے گی، اور ان سے آپ کو اگر کوئی بھی معاملات والدہ کی طرف سے آپ کو کچھ ایسی باتیں ہیں تو وہ وہاں سے آپ ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور بزنس کاروبار آپ کا اس مہینے اچھا رہے گا، اور کچھ پیسے کا نقصان اپنی جگہ ہوگا، لیکن کاروبار اور بزنس وہ آپ کا اچھا رہے گا۔ اور آپ کو اس مہینے عزت میں، آپ کی عزت میں، مان و شان میں اضافہ ہوگا۔ اور آپ کو اگر کہیں ملازم ہیں تو کہیں جاب کر رہے ہیں تو آپ کو اس مہینے ترقی کا امکان بھی ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ دوستوں اور بزرگوں سے آپ کو اس ہفتے زیادہ سے زیادہ فائدہ ملے گا۔ جو قیدی حضرات ہیں، جیسے کوئی جیل میں ہے، کوئی سزا کاٹ رہا ہے، تو اس کے لیے اس مہینے نکلنا تھوڑا مشکل ہے، اور ان کی جو سزا ہوگی یا اس میں اضافہ بھی ہوگا، اور کہیں کوئی جیل میں یا قید میں بند ہے تو وہاں اس کے ساتھ جھگڑا بھی ہو سکتا ہے، اور وہاں اس کے ساتھ کچھ جیل کے اندر میں کچھ تنازع، کچھ ایسے معاملات ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، مقصد سختی ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اور اس مہینے کچھ برج حمل والوں کے ذہن میں ایک خوف رہے گا۔ اور اگر کوئی آپ سے کوئی مال چھین کر لے گیا ہے، اگر کوئی آپ کا مال چھین کر لے گیا ہے تو وہ آپ کو اس مہینے واپس ملے گا۔ اور کوئی اچھی خوشخبری ملے گی جس سے آپ خوش ہو جائیں گے، اور صحت اور سلامتی آپ کو رہے گی، صحت رہے گی، سلامتی رہے گی، اور آپ کو حصول مراد ہوگی۔ مقصد جو آپ کے دل میں کچھ ایسی باتیں ہیں جو آپ کی پہلے آپ ان کو کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا یہ کام ہو جائے، تو برج حمل والوں کو اس مہینے اللہ پاک کے حکم سے وہ ان کی مراد حاصل ہوگی، ان کے جو معاملات ہیں، مقاصد ہیں، وہ پورے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ تو مجموعہ جو برج حمل والوں کا ہم نے نکالا ہے، تو ان کے جو خاص معاملات میں جو ان کو زیادہ سے زیادہ جو برج حمل والوں کو فائدہ ہوگا وہ ہوگا عدالتی معاملات میں کامیابی۔ جن کے عدالت میں معاملات چل رہے ہیں، کسی بھی قسم کے، کوئی پٹیشن ہے، کوئی دعویٰ داخل کی ہوئی ہے، یا کوئی کسی پر کسی نے کوئی بھی مقدمہ کیا ہوا ہے عدالت میں، تو اس مقدمے کے معاملات میں برج حمل والوں کو اس مہینے کامیابی ہوگی، اور ان کے حق میں فیصلہ آئے گا۔ تو یہ ہیں حالات برج حمل والوں کے۔ تو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اور جاتے جاتے آپ سے یہ التجا دوبارہ کرتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کو آپ پلیز سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل کے آئیکن کے بٹن پر جا کر وہاں کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔